नौशहरा से अहम खबर आ रही है, इसके बारे में आपको बता देते हैं। दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक यहाँ पर धमाका हुआ है। पुलिस ने ये मामला रिपोर्ट किया है। पुलिस इस सिलसिले में जो फौरी तौर पर तफसील बताए हम कोशिश करेंगे वो आप तक पहुंचाए। अहम खबर आ रही है दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक से, जहां पर धमाका हुआ है। धमाके की खबरें इसी इलाके से, इसी मकाम से, इसी जगह के बारे में आ रही है। पुलिस इस सिलसिले में काम भी कर रही है, मजीद भी कोशिश करेंगे कुछ जान भी सकें। खबर आ रही है, अहम खबर दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक से, जहां धमाका हुआ। पुलिस भी यहां पहुंची है। अब इमदादी टीमें भी यहां के लिए रवाना कर दी गई हैं ताकि जाके मामले को देखा जा सके, इमदादी कार्रवाइयों को, रेस्क्यू की कार्रवाइयों को देखा जा सके, आगे बढ़ाया जा सके। दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक, यहां पर धमाका हुआ, धमाका रिपोर्ट हुआ। इसी सिलसिले में आपको बता दें जो तफसीलात सामने आ रही हैं, समा के नाजरीन को बता दें। पुलिस और इमदादी टीमें इसी मकाम की जानिब रवा दवा हैं, इसी मकाम की जानिब रवाना हुई हैं। अहम खबर आ रही है दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक से, जहां पर धमाका रिपोर्ट हुआ। धमाके के नतीजे में अब तक क्या कुछ देखा जा रहा है, कोशिश करेंगे इस सिलसिले में भी जैसी कोई तफसील हम तक पहुंचे, हम तस्दीक करें पूरे के पूरे मामले की, फिर आपको बताएं। इस वक्त हम आपको ये बता दें कि इमदादी टीमें रवाना कर दी गई हैं। पुलिस इलाके में पहुंच चुकी है। इस सारे के सारे इलाके को घेरे में भी ले लिया है। एक जानिब तो धमाके के मकाम की बात है कि उस जगह का तयन भी करना, वहां पर इमदादी काम भी करना, नुकसानात अगर खुदा न खास्ता हुए तो उसका जायजा भी लेना, मामला कैसे रिपोर्ट हुआ है वो भी देखना, सवालात ये सारे के सारे पुलिस इन्हें देख रही है। दूसरी जानिब जो इमदादी कार्रवाइयां हैं, लोग अगर उससे मुतासिर हुए हैं तो उनको वहां से निकालना, मूव कराना, अगर अस्पताल ले जाने की जरूरत है तो वहां लेकर जाना। इमदादी टीमें भी इसी सिलसिले में रवाना की गई हैं। इसी बारे में मजीद बात भी करेंगे। ब्यूरो चीफ पेशावर महमूद जान हमें ज्वाइन कर रहे हैं। महमूद साहब, हमें बताइए पुलिस इस सिलसिले में क्या बता रही है, इस इलाके के बारे में आप हमें क्या बता सकते हैं? जी देखें, ये जिला नौशहरा जो है ये खैबर पख्तूनख्वा का आखिरी डिस्ट्रिक्ट है जो आके जाके अटक के जिले के साथ पंजाब के साथ लगता है। तो ये उसकी एक तहसील है अकोड़ा खटक। अकोड़ा में ये मशहूर जो है ये मदरसा है, मदरसा हक्कानिया, जिसके सरबराह मौलाना समीउल हक मरहूम हुआ करते थे। ये उनके फर्जंद मौलाना हामिदुल हक अब इसके मुहतमिम हैं, यानी इसके इंचार्ज हैं। और इनके हवाले से भी अभी जो वीडियो सामने आई है उसमें ये तस्दीक हुई है कि मौलाना हामिदुल हक इसमें जख्मी हैं और वो शदीद जख्मी हैं, क्योंकि जिस तरीके से उस वीडियो में उनको उठाया जा रहा है उससे महसूस हो रहा है कि मौलाना हामिदुल हक के जुम्मे की नमाज के लिए वहां मौजूद थे। और अब तक जो इतलात सामने आई हैं, जो लोग वहां पे मौजूद हैं, तो उनका कहना है कि ये जो जुम्मे की नमाज हो रही थी इसको टारगेट किया गया है। और वो भी, उनका भी ये भी खदशा है कि ये जो टारगेट है ये भी शायद मौलाना हामिदुल हक ही थे। और चूंकि इस मदरसे के हवाले से आपको भी मालूम है कि इसकी तो अपनी एक तारीख है, यहाँ पे बहुत बड़े बड़े जितने भी लोग हैं जो कि मुख्तलिफ तहरीकों के सरबराहान और बड़े रहे हैं, उन्होंने यहाँ पे तालीम हासिल की है। तो ये मदरसा जो है तो ये अकोड़ा खटक में है, और ये जो नौशहरा है वहां से ये करीबन 20 मिनट की सड़क के रास्ते इसका फासला है, और पेशावर से इसका फासला करीबन 1 घंटे का है। जी, और आप हमें ये भी बता सकते हैं कि यहाँ का करीबी अस्पताल किस तरफ है, क्योंकि अब हम जो खबरें हम तक पहुंच रही हैं आप उसके बारे में भी बताइए। पुलिस तो पहुंची है, रेस्क्यू टीम्स भी यहाँ पर गई हैं, यहाँ अगर कुछ अफराद जख्मी हुए हो तो उनको भी मूव कराया जा रहा होगा, इस सिलसिले में भी काम किया जा रहा होगा, हमें कुछ उसके बारे में भी बताइए। देखिए, नौशहरा के अपना जो खास नौशहरा है, यहाँ से करीबन वो 18-20 मिनट के फासले पे है, एम्बुलेंस वहाँ पे पहुंच सकती है। वहाँ पे 2 अस्पताल हैं, लेकिन अगर ज्यादा क्रिटिकल जख्मी होंगे तो उनको फिर पेशावर के अस्पतालों में लाया जाएगा, क्योंकि ज्यादा फैसिलिटीज यहाँ हैं। नौशहरा में खुदा न खास्ता अगर जख्मियों की तादाद ज्यादा होगी तो वहाँ के अस्पताल फिर ये बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, तो इसका अंदेशा है कि फिर उनको फिर पेशावर लाना पड़ेगा। लेकिन अब ये देखना है कि इसमें हुआ क्या है, नुकसान कितना हुआ है। तो धमाके, ये ऐसा मदरसा है कि दूर और नजदीक से भी लोग यहाँ पे नमाज पढ़ने आते हैं, और खुद इसके तलबा की अपनी तादाद भी हमेशा हर वक्त में हजारों में रहती है। और ये जो रमजान होता है तो रमजान के लिए तो दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं, क्योंकि यहाँ पे दौरे तफसीर होते हैं, दौरे अहादीस होते हैं। तो जो तलबा होते हैं, जो आम लोग होते हैं, वो बहुत दूर दूर से इस मदरसे में आते हैं। तो कल रमजान भी शुरू हो रहा है, तो शायद वो लोग भी यहाँ पे पहुंचना शुरू हो गए हों। तो ये लग रहा है कि ये हाल जो है तो ये तो जरूर उस वक्त बड़ा होना चाहिए, क्योंकि ये मदरसा जो है ये बाहर के लोगों के जो करीबी रहने वाले हैं उनके लिए भी नमाज जुम्मा पढ़ने की एक जगह है, और इसके अपने तलबा और असातिज़ा की तादाद भी काफी ज्यादा है।
जी अच्छा, हमारे साथ ही रहिएगा। जिन नाजरीन ने हमें अभी ट्यून किया है, जो हमारे साथ अभी आकर जुड़े हैं, उनके लिए हम जरा बता देते हैं। नौशहरा के आसपास का ही इलाका है, मारूफ इलाका है, मारूफ मकाम है, दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक, यहाँ पर धमाका हुआ है। पुलिस ने इस सिलसिले में बताया है कि धमाका नमाज जुमा की अदायगी के दौरान हुआ। बड़ा इज्तिमा यहाँ पर होता है, रमजान की वजह से भी बड़ा होता है, और अब इस सिलसिले में ये खबर भी सामने आई है। पुलिस ने इलाके को घेरे में भी लिया है। महमूद जान हमारे साथ हैं, ब्यूरो चीफ पेशावर, हमको वो इसी सिलसिले में तफसील भी बता रहे हैं। महमूद जान, हमको ये बताइए, क्या किसी के जाँ बहक होने की इत्तलात है? क्या ऐसी खबरें भी आ रही हैं इस मकाम से? जी देखें, अभी तक जो वीडियो क्लिप्स आई हैं और जिसमें जो लोग पश्तो में बात कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि उनकी जुबान पे मौलाना हामिदुल हक का नाम है, कि वो कह रहे हैं कि ये मौलाना हामिदुल हक साहब यहाँ पड़े हुए हैं, इनको उठा लें। तो इसका मतलब है कि वो शदीद जख्मी हैं। लेकिन जो वहाँ पे मौजूद लोग भी हैं, वो भी ये खदशा जाहिर कर रहे हैं, और इर्द गिर्द के जो वहाँ पे जो ग्रुप्स हैं, उसमें भी ये बात अभी सामने आ रही है, और कुछ लोगों ने ये इतला भी दी है। अभी तक उसकी तस्दीक तो नहीं हुई कि खुदा न खास्ता मौलाना हामिदुल हक जो हैं तो वो खुद भी इसमें शहीद हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इसकी तस्दीक तो नहीं हुई। लेकिन वो जो वहाँ पे जो क्लिप है, जो उनकी हालत है, वो काफी तशवीशनाक है, जो क्लिप में वो नजर आ रही है। जी, अब चूंकि आपने इस वीडियो को भी बगौर देखा है और आप इलाके के बारे में भी अच्छी तरह से जानते हैं, इस मकाम के बारे में भी जानते हैं, ये फरमाइएगा, ये बताइएगा, ये रेस्क्यू के लिए यहाँ पर टीम्स रवाना की गई है। यहाँ तो आप बता रहे हैं ना कि यहाँ पे बड़ा इज्तिमा होता है, जुमे के मौके पर खास तौर पर लोगों की बड़ी तादाद इकट्ठा होती है। तो हमें थोड़ा सा ये भी बताइएगा कि इस जगह ही की सिक्योरिटी को लेकर और इनकी अपनी इंतजामिया को लेकर यहाँ पर अच्छे खासे इंतजाम होते हैं। ये देखें, यहाँ पे तो जब से मौलाना समीउल हक को इस्लामाबाद में उनको कत्ल किया गया था, तो उसके बाद जो है तो उनके जो बेटे हैं और उनकी जो दीगर अहम लोग थे, तो उनकी सिक्योरिटी तो बढ़ा दी गई थी। लेकिन अब ये चूंकि मदरसा जो है, ये ज्यादातर तलबा ही इसमें होते हैं और नमाजी होते हैं, तो उनकी चेकिंग का अपना एक वो मेरा नहीं ख्याल कि इतना मजबूत निजाम हो कि जिस तरह बाकी जगहों पे होता है जब सरकारी हुकाम आते हैं। इनको शायद इस बात का वो भी नहीं था, खदशा ही नहीं था कोई कि यहाँ पे भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि वो मौलाना समीउल हक को जब निशाना बनाया गया उसको भी काफी अरसा हो गया है। तो ये इनको खदशात तो थे सिक्योरिटी के। कभी कभी जब यहाँ के जो अमायदीन हैं इस सिलसिले के, इस मदरसे के, तो वो कभी कभी बिटवीन दी लाइन्स तो बात कर जाते थे, लेकिन बात ये थी कि किसी ने क्लियर कट कुछ नहीं कहा था। और लेकिन ये था कि खदशा तो था, क्योंकि ये यहाँ से मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ डिमांड्स होती हैं, क्योंकि जो तालिबान होते हैं जो कि पाकिस्तान की रियासत के साथ लड़ते हैं, वो इनसे कुछ और मुतालबा करते हैं कि वो उनका साथ दें, और कुछ और जो लोग होते हैं वो उनसे वो मुतालबे करते हैं। तो ये इनकी पोजीशन जो थी, तो इस वक्त यहाँ के पोजीशन के हवाले से काफी सेंसिटिव था ये, क्योंकि काफी नाराजगियां थी लोगों की इनसे, और वो इनसे मुतालबे करते थे। तो अब पता नहीं कि कौन सा ग्रुप ये कर सकता है, कौन ऐसा कर सकता है, क्योंकि ज्यादातर लोग जो इस वक्त मुख्तलिफ जगहों पे लड़ रहे हैं, खसूसन अफगानिस्तान में, उनके अमायदीन के ज्यादातर लोगों ने इसी मदरसे से तालीम हासिल की है। खुद अफगानिस्तान में जो तालिबान की तहरीक है, तो उसके जितने भी बड़े हैं तो उन्होंने भी यहाँ से तालीम हासिल की है। और इसके अलावा जो जी साथ ही रहिए, ब्यूरो चीफ पेशावर महमूद जान हमारे साथ हैं, सारे के सारे मामले के ऊपर बात कर रहे हैं। हमारे रिपोर्टर फजल नबी ने भी हमको ज्वाइन किया है। फजल नबी, हमें बताइए, रेस्क्यू के काम के बारे में बताइए, धमाके के मकाम के बारे में बताइए। बिल्कुल, ये दारुल हक्कानिया जो है वो इस वक्त जुम्मा के बाद ये धमाका होने की हुआ है, और ये मरकजी हाल में हुआ है। मरकजी हाल उस वक्त जुम्मा के बाद लोग जो है फजल साथ रहिए, IGKP हमारे साथ हैं, हमको ज्वाइन कर चुके हैं। जुल्फिकार साहब, बहुत शुक्रिया, आप समा को वक्त दे रहे हैं। हमें पता है ये वक्त बहुत कीमती है आपके लिए, आप लोग काम कर रहे हैं बहुत ज्यादा कॉटअप चीजों में। ये फरमाइएगा, आप इस धमाके के बारे में हमें क्या बता सकते हैं, समा के नाज़रीन को क्या बता सकते हैं? जी, ये अभी तक बज़ाहिर जो है वो सुसाइड ब्लास्ट लग रहा है, जो हमारी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन और इंफॉर्मेशन है। और इसमें जैसे आपको पता है कि कुछ जख्मी हैं और कुछ एक दो लोगों के शहीद होने की इत्तला है। हमारे वहाँ पे स्टाफ ड्यूटी पे मौजूद है और वो फोरेंसिक एविडेंस कलेक्ट कर रहे हैं। सिक्योरिटी के लिए हमने ड्यूटी एक्स्ट्रा कर दी है, DPO मौके पे पहुँच गए हैं और वहाँ पे उसकी बाकी चीज़ों की सिक्योरिटी भी देख रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। सही, ये फरमाइएगा, आप हमें बता सकते हैं जख्मियों के बारे में कोई नंबर आप हमें बता सकते हैं? खुदा न खास्ता कुछ शहादत हुई है उसके बारे में बता सकते हैं आप हमें?
جی جو ابھی چونکہ بہت انیشیل انفارمیشن ہے، لیکن 4 سے 5 لوگ جو ہیں ان کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے اور 1 سے 2 شہادتوں کی اطلاع ہے، لیکن چونکہ زخمیوں کو ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں CMH میں اور باقی ہاسپٹلس کو ہم نے الرٹ کرا دیا ہے، ڈاکٹرز وہاں پہ موجود ہیں، ان کے 11 22 اور باقی سارا عملہ موجود ہے، DP اور DC بھی اس کو خود سپروائز کر رہے ہیں، تو ابھی تک کی ہماری یہ انیشیل انفارمیشن ہے۔ صحیح، اور آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں وہاں پر ریسکیو ٹیمز بھی دیگر پہنچ گئی ہیں، آپ علاقے کو کب تک کلیئر کریں گے؟ میں خاص طور پر مسجد کی بھی بات کر رہی ہوں اور اطراف کے علاقے کی بھی۔ جی دونوں پہ کام شروع ہو چکا ہے، سٹاف دونوں جگہ موجود ہے، BD کے بھی لوگ پہنچ چکے ہیں، وہ سویپ بھی کر رہے ہیں، باہر انہوں نے اپنا کارڈن بھی کر لیا ہے اور سرچ سویپ جاری ہے، اور سیکیورٹی کے لیے بھی ایکسٹرا ڈیوٹی پہنچ چکی ہے۔ اور ہمیں یہ بھی بتا دیجیے گا، یہ بہت بہت ارلی ہے پوچھنا، باوجود اس کے میں پوچھنا چاہتی ہوں آپ سے، آپ کو کیا لگتا ہے ہدف کیا تھا؟ جی جو بظاہر محسوس ہو رہا ہے وہ جو مولانا صاحب ہیں عید الحق صاحب، وہ اس میں ہوئے ہیں ٹارگیٹ، لیکن یہ ظاہر ہے انویسٹیگیشن کی باتیں ہیں، یہ کچھ عرصے کے بعد ہم کنفرم کر سکیں گے۔ اور یہ بھی فرما دیجیے گا کوئی تھریٹس ہوں، کوئی آبزرویشنز آپ کے پاس ہوں اسی سلسلے میں، کوئی الرٹس، تھریٹ الرٹس آپ کے پاس آئے ہوں اسی جگہ کے بارے میں، اس علاقے کے بارے میں؟ جی صاحب جی اس علاقے کے بارے میں جنرلی تھے، لیکن کچھ اسپیسیفک اس مدرسہ اور ان چیزوں کے بارے میں نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود ہم نے یہاں پہ کافی ہیوی ڈپلائمنٹ کی ہوئی تھی، کیونکہ جمعہ تھا تو 25 لوگوں کی ہم نے مدرسہ میں بھی ڈپلائمنٹ کی ہوتی ہے اور جمعے کے لیے علیحدہ سے ڈپلائمنٹ بھی ہوتی ہے۔ صحیح، اور مجموعی طور سے اگر آئی جی صاحب آپ ہمیں بتا سکیں، ویسے تو صوبے بھر میں آپ یہاں کے جو عمائدین ہیں اس سلسلے کے، اس مدرسے کے، تو وہ کبھی کبھی بٹوین دی لائنز تو بات کر جاتے تھے، لیکن بات یہ تھی کہ کسی نے کلیئر کٹ کچھ نہیں کہا تھا، اور لیکن یہ تھا کہ خدشہ تو تھا، کیونکہ یہ یہاں سے مختلف لوگوں کی مختلف ڈیمانڈز ہوتی ہیں، کیونکہ جو طالبان ہوتے ہیں جو کہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ لڑتے ہیں، وہ ان سے کچھ اور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ان کا ساتھ دیں، اور کچھ اور جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان سے وہ مطالبے کرتے ہیں، تو یہ ان کی پوزیشن جو تھی، تو اس وقت یہاں کے پوزیشن کے حوالے سے کافی سینسیٹیو تھا یہ، کیونکہ کافی ناراضگیاں تھی لوگوں کی ان سے، اور وہ ان سے مطالبے کرتے تھے، تو اب پتہ نہیں کہ کون سا گروپ یہ کر سکتا ہے، کون ایسا کر سکتا ہے، کیونکہ زیادہ تر لوگ جو اس وقت مختلف جگہوں پہ لڑ رہے ہیں، خصوصاً افغانستان میں، ان کے عمائدین کے زیادہ تر لوگوں نے اسی مدرسے سے تعلیم حاصل کی ہے۔ خود افغانستان میں جو طالبان کی تحریک ہے، تو اس کے جتنے بھی بڑے ہیں تو انہوں نے بھی یہاں سے تعلیم حاصل کی ہے، اور اس کے علاوہ جو جی ساتھ ہی رہیے، بیورو چیف پشاور محمود جان ہمارے ساتھ ہیں، سارے کے سارے معاملے کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ ہمارے رپورٹر فضل نبی نے بھی ہم کو جوائن کیا ہے۔ فضل نبی، ہمیں بتائیے ریسکیو کے کام کے بارے میں بتائیے، دھماکے کے مقام کے بارے میں بتائیے۔ بالکل، یہ دار حقانیہ جو ہے وہ اس وقت جمعہ کے بعد یہ دھماکہ ہونے کی ہوا ہے، اور یہ مرکزی حال میں ہوا ہے۔ مرکزی حال اس وقت جمعہ کے بعد لوگ جو ہے فضل ساتھ رہیے، IGKP ہمارے ساتھ ہیں، ہم کو جوائن کر چکے ہیں۔ ذوالفقار صاحب بہت شکریہ، آپ سما کو وقت دے رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ وقت بہت قیمتی ہے آپ کے لیے، آپ لوگ کام کر رہے ہیں بہت زیادہ کاٹ اپ چیزوں میں۔ یہ فرمائیے گا آپ اس دھماکے کے بارے میں ہمیں کیا بتا سکتے ہیں، سما کے ناظرین کو کیا بتا سکتے ہیں؟ جی یہ ابھی تک بظاہر جو ہے وہ سوئسائڈ بلاسٹ لگ رہا ہے، جو ہماری انیشل انویسٹیگیشن اور انفارمیشن ہے، اور اس میں جیسے آپ کو پتا ہے کہ کچھ زخمی ہیں اور کچھ 1-2 لوگوں کے شہید ہونے کی اطلاع ہے۔ ہمارے وہاں پہ اسٹاف ڈیوٹی پہ موجود ہے، وہ فورینسک ایویڈنس کلیکٹ کر رہے ہیں، سیکیورٹی کے لیے ہم نے ڈیوٹی ایکسٹرا کر لی ہے، DPO موقع پہ پہنچ گئے ہیں، اور وہاں پہ اس کی باقی چیزوں کی سیکیورٹی بھی دیکھ رہے ہیں، اور انویسٹیگیشن کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ صحیح، یہ فرمائیے گا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں زخمیوں کے بارے میں کوئی نمبر آپ ہمیں بتا سکتے ہیں؟ خدا نخواستہ کچھ شہادت ہوئی ہے اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں آپ ہمیں؟ جی جو ابھی چونکہ بہت انیشیل انفارمیشن ہے، لیکن 4 سے 5 لوگ جو ہیں ان کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے اور 1 سے 2 شہادتوں کی اطلاع ہے، لیکن چونکہ زخمیوں کو ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں CMH میں اور باقی ہاسپٹلس کو ہم نے الرٹ کرا دیا ہے، ڈاکٹرز وہاں پہ موجود ہیں، ان کے 11 22 اور باقی سارا عملہ موجود ہے، DP اور DC بھی اس کو خود سپروائز کر رہے ہیں، تو ابھی تک کی ہماری یہ انیشل انفارمیشن ہے۔ صحیح، اور آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں وہاں پر ریسکیو ٹیمز بھی دیگر پہنچ گئی ہیں، آپ علاقے کو کب تک کلیئر کریں گے؟ میں خاص طور پر مسجد کی بھی بات کر رہی ہوں اور اطراف کے علاقے کی بھی۔ جی دونوں پہ کام شروع ہو چکا ہے، سٹاف دونوں جگہ موجود ہے، BD کے بھی لوگ پہنچ چکے ہیں، وہ سویپ بھی کر رہے ہیں، باہر انہوں نے اپنا کارڈن بھی کر لیا ہے اور سرچ سویپ جاری ہے، اور سیکیورٹی کے لیے بھی ایکسٹرا ڈیوٹی پہنچ چکی ہے۔ اور ہمیں یہ بھی بتا دیجیے گا، یہ بہت بہت ارلی ہے پوچھنا، باوجود اس کے میں پوچھنا چاہتی ہوں آپ سے، آپ کو کیا لگتا ہے ہدف کیا تھا؟ جی جو بظاہر محسوس ہو رہا ہے وہ جو مولانا صاحب ہیں عید الحق صاحب، وہ اس میں ہوئے ہیں ٹارگیٹ،
لیکن یہ ظاہر ہے انویسٹیگیشن کی باتیں ہیں، یہ کچھ عرصے کے بعد ہم کنفرم کر سکیں گے. اور یہ بھی فرما دیجیے گا کوئی تھریٹس ہوں، کوئی آبزرویشنز آپ کے پاس ہوں اسی سلسلے میں، کوئی الرٹس، تھریٹ الرٹس آپ کے پاس آئے ہوں اسی جگہ کے بارے میں، اس علاقے کے بارے میں؟ آئی جی صاحب جی اس علاقے کے بارے میں جنرلی تھے، لیکن کچھ اسپیسیفک اس مدرسہ اور ان چیزوں کے بارے میں نہیں تھا. لیکن اس کے باوجود ہم نے یہاں پہ کافی ہیوی ڈپلائمنٹ کی ہوئی تھی، کیونکہ جمعہ تھا تو 25 لوگوں کی ہم نے مدرسہ میں بھی ڈپلائمنٹ کی ہوتی ہے اور جمعے کے لیے علیحدہ سے ڈپلائمنٹ بھی ہوتی ہے. صحیح. اور مجموعی طور سے اگر آئی جی صاحب آپ ہمیں بتا سکیں، ویسے تو صوبے بھر میں آپ اور سڑکوں پہ لوگوں نے 2-2, 3-3 کلومیٹر پہ یہاں پہ بنائے ہوئے ہیں ابھی، تو وہ سارے کے سارے یہاں پہ پہنچ چکے ہیں. تو اب وہ مسئلہ تو نہیں ہے زخمیوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے والا، کیونکہ یہ بالکل سڑک پہ واقع ہے، مین جی ٹی روڈ پہ واقع ہے. تو یہاں پہ گاڑیوں کا ملنا اور زخمیوں کو دوسری جگہ منتقل کرنے کا ایسا کوئی مسئلہ نہیں. جیسا کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کسی دور دراز علاقے میں کوئی واقعہ ہو جائے تو وہاں سے زخمیوں کو منتقل کرنا مسئلہ ہوتا ہے. یہاں پہ یہ مسئلہ نہیں ہے. جی. اور مجموعی طور سے اگر مسجد میں دیکھا جائے کہ وہاں پر سیکیورٹی کے کیا انتظامات تھے، وہ ہمیں اس کے بارے میں بتائیے. جی دیکھیں، یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ یہ تو ایک جماعت ہے، مذہبی جماعت کا مرکز تھا. مذہبی جماعت جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو جماعت ہے جمعیت علماء اسلام، وہ ان کا ونگ ہے اور یہ ایک دوسرے سے الگ ہوئے تھے. یہ جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ کا مدرسہ ہے. تو ان کا اپنا بھی ایک سیکیورٹی کا ایک نظام ہوتا ہے، تلاشی ہوتی ہے، لیکن وہ اتنا زیادہ شاید کسی نے محسوس نہ کیا ہو، یا وہ بندہ اگر آیا ہی کسی مذہبی طالب علم کے لباس میں وہ اندر چلا گیا ہو، تو یہاں پہ تو یہ تعداد اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ تو ایسے بندے کو دیکھ کے ہی یہ کہتے ہیں کہ یہ تو اپنا بندہ ہے، چلو آنے دو. تو اس لیے میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر اس نے کوئی ایسا روپ دھارا ہو کہ جیسے کہ اندر موجود لوگوں کی زیادہ انہی جیسے ہوں، تو اس کی پھر وہ تلاشی اتنی نہیں ہوتی. پولیس کھڑی ہوتی ہے، وہ بھی ابھی پشاور میں بھی ہے مختلف مساجد میں، لیکن وہ 2 سے 3 پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں، وہ اوورال لوگوں کو نظر رکھے ہوتے ہیں، لیکن وہ تلاشی تو نہیں لیتے. تو یہاں پر بھی اگر پولیس اگر ہوگی تو وہ بس صرف مدرسے کو دیکھ رہی تھی، وہ تلاشی تو نہیں لے رہی تھی. تو تلاشی کا میرے خیال میں کوئی ایسا نظام نہیں تھا. اور یہ جو بس اوورال جو تلاشی اور جو محتاط ہوتے ہیں وہ محتاط کی حد تک تھا، لیکن تلاشی کا میرے خیال میں ان کا اپنا کوئی نظام نہیں تھا. اچھا. اور یہ بھی بتا دیجیے گا اب اسپتال ذرائع سے کیا خبریں آ رہی ہیں؟ کتنے زخمی ہیں، کتنے زخمیوں کو وہاں پہ موو کرایا گیا، کتنوں کی حالت تشویشناک ہے، کریٹیکل کہا گیا ہے؟ ہمیں اس بارے میں کوئی خبریں ہیں تو وہ بھی بتائیے. جی دیکھیں، یہ وہاں کے نوشہرہ کے اسپتالوں کے حوالے سے جو کیا جا رہا ہے کہ یہاں پہ ایک اسپتال میں ابھی 2-2, 3-3 لوگ پہنچائے گئے ہیں، لیکن جو مجموعی صورتحال ہے وہ ابھی تک نہیں آئی. اور پشاور کے ہسپتالوں کے حوالے سے بھی ہمارے رپورٹر جو ہیں وہ اس پہ کام کر رہے ہیں کہ یہاں پہ بھی الرٹ کر دیا گیا ہے. تو لیکن ابھی تعداد کے حوالے سے مکمل طور پہ یہ تصدیق نہیں ہو سکی کہ کون سے ہسپتال میں کون گیا ہے. اور یعنی اسپتال بھی تقسیم ہے. جہانگیرہ اس علاقے سے جہانگیرہ ایک سٹاپ ہے، اس سے آگے ایک شہر ہے، قصبہ ہے، وہاں پہ بھی مراکز صحت ہیں. جو معمولی زخمی ہیں تو ان کو تو ارد گرد ہی کہیں قریبی بھی لے جایا گیا ہوگا. تو اب یہ تصدیق نہیں ہو پا رہی کہ مجموعی طور پہ لوگوں کی تعداد کتنی ہے. اور یہ بھی بتائیے گا، ابھی جب ہماری آئی جی کے پی سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ تشویشناک حالت ہے 1 سے 2 افراد کی. بہت شکریہ، آپ اس سلسلے میں ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بتا رہے تھے.